अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 23 फरवरी है। इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके सामने रखेंगे। जेल भरो तहरीक जो है वो शुरू हो चुकी है। कल लाहौर से कुछ सीनियर रहनुमाओं ने जो है वो गिरफ़्तारी दी, जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब, असद उमर साहब और बहुत सारे कारकुनान जो थे उन्होंने गिरफ़्तारी दी। आज पेशावर में बाकायदा जो है वो गिरफ़्तारियों का अमल शुरू हो चुका है और हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं वो निकले हुए हैं और कह रहे हैं कि हमें भी गिरफ़्तार कर लें। क्या जेल भरो तहरीक कामयाब रही है या नहीं रही, इसके हवाले से बात करेंगे। फिर कल जो रहनुमाओं को गिरफ़्तार किया गया उनको पंजाब की किन जेलों में रखा गया है, इसके हवाले से भी कुछ तफसीलात आपके सामने रखेंगे। कल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आज खुद नोटिस लिया गया जी, 9 रुकनी लार्जर बेंच बना दिया गया है पंजाब और केपी के इलेक्शन के हवाले से, और आज उस बेंच ने बड़ी अहम समाअत की है। क्या रिमार्क्स आ रहे हैं जजेस की तरफ से, वो भी आपके सामने रखेंगे। कल वज़ीर दिफा और पाकिस्तान के जो DGIS हैं जनरल नदीम अंजुम साहब, उन्होंने एक वफ्द के साथ काबुल का दौरा किया है और वहाँ तालिबान के अहम रहनुमाओं से उनकी मुलाकातें हुई हैं, उसका भी हवाला आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहेंगी, जो हमारा ताल्लुक़ है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी, जेल भरो तहरीक में जिन लोगों ने कल गिरफ़्तारियाँ दी थी, अहम रहनुमा भी थे और कारकुनान भी थे। कुछ को जो है वो लिया डिस्ट्रिक्ट जेल में मुंतकिल किया गया, कुछ को राजनपुर, कुछ को बखर, और शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उनको तो DG खान जो है मुंतकिल कर दिया गया। अब आज शाह महमूद कुरैशी साहब के जो बेटे हैं ज़ैन कुरैशी, जो कि MPA हैं, और उनकी बेटी ने आज लाहौर हाई कोर्ट से उनकी ज़मानत के लिए रुजू कर लिया है और उनकी दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी गई है। इसी तरह ये वीडियो आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रही है, ये आज पेशावर में बाकायदा परवेज़ खटक साहब और उनके साथ जितनी भी पेशावर की सीनियर तरीन क़यादत है PTI की, वो सब लोग आज जेल भरो तहरीक में जो है उन्होंने बाकायदा हिस्सा डाला है और अपनी अपनी गिरफ़्तारियाँ जो हैं वो दे रहे हैं और हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं वो निकले हुए सड़कों के ऊपर। कल जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से नोटिस लिया गया, उसको नोटिस लिया गया और ये बाकायदा आइन में दर्ज है कि जी, जब 90 दिन के अंदर जो है इलेक्शन होने हैं तो वो होने हैं। जब असम्बलियाँ टूट गई हैं तो उसमें फिर कोई भी वजूहात नहीं पेश की जा सकती कि जी ये वजह है या ये वजह है इसलिए इलेक्शंस लेट हो रहे हैं। आइन में एक चीज़ बिल्कुल वाज़िया लिखी गई है कि जी, जब असम्बलियाँ टूट जाएंगी तो उसके बाद इलेक्शन जो है वो 90 दिन के अंदर होने हैं। 2-4 दिन भी जो है ऊपर नहीं जा सकते। तो उसके ऊपर जब नोटिस लिया गया और बाकायदा PMLN की तरफ से और PDM जमातों की तरफ से एक सोची समझी कैंपेन लॉन्च की गई, और जिसमें मरीम नवाज शरीफ साहब ने तो बढ़ चढ़ कर हिस्सा डाला और वो सारी कैंपेन उन्होंने ही लॉन्च की। जस्टिस अकबर नकवी साहब के बारे में जिस तरह की उन्होंने बयानात दिए और फिर कल जो है उनके खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया गया तमाम बार कौंसल की तरफ से, सुप्रीम जुडिशल कौंसल, और वो तस्वीर भी आपकी स्क्रीन पर चल रही है कि बार कौंसल के जो वकला हैं वो बाकायदा शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात कर रहे हैं, बैठे हुए वज़ीर-ए-आज़म हाउस में। तो उसके बाद ही वहाँ से हदायत लेने के बाद ही ये रेफरेंस जो है वो दायर किया गया सुप्रीम जुडिशल कौंसल में। तो बहरहाल अब जो है जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब जो हैं उन्होंने 9 रुकनी बेंच बना दिया है और आज उस केस की अहम समाअत हुई है। अब इस बेंच में कौन कौन से जस्टिस हज़रात शामिल हैं वो आपके सामने रखते हैं। चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब हैं, जस्टिस एजाजुल हसन हैं, सैयद मंसूर अली शाह हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस याहिया आफरीदी हैं, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब हैं, जस्टिस जमाल मंदोखेल हैं, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर हैं, जस्टिस अतर मिनिल्लाह साहब शामिल हैं। अब जस्टिस अकबर नकवी साहब को लेकर जो है दोबारा से बातें की जा रही हैं कि जी, जब 9 रुकनी बेंच बनाया है उसमें दोबारा से अकबर नकवी साहब को रख दिया, इनके खिलाफ तो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में रेफरेंस दायर कर दिया गया है, तो इनको आप इस बेंच का हिस्सा ना बनाएं। लेकिन जब तक वहाँ से कोई पेशरफ्त नहीं होती या वहाँ से कोई उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो जाती, तब तो उनको ऐसे तो नहीं आप मुजरिम कह सकते, या वो कहाँ से आईडियो आई, किसने उसको लीक किया, इसका बाकायदा आइन में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा गया कि जी कोई ऐसी फेक तरीके से ऑडियो बनाई गई हो या उसको बाकायदा इलीगल तरीके से उसको रिकॉर्ड किया गया हो। तो कानून में इसकी कोई गुंजाइश ही नहीं है। तो अभी तो उनके ऊपर रेफरेंस जो है वो दायर हुआ है, अभी उसकी कोई कार्रवाई नहीं शुरू हुई, उसके ऊपर कोई फैसला नहीं आया। उससे पहले ही अगर उनको बेंच से अलहदा कर दिया जाएगा तो ये तो फिर ज्यादती होगी। तो इसलिए अभी जो है उनको इस बेंच में शामिल किया गया है और मेरा नहीं ख्याल जब तक उस रेफरेंस के जो दायर किया गया है तमाम बार कौंसिल की तरफ से उसका फैसला आने से पहले ये जिस वजह से ये जो बेंच बनाया गया है ये अपनी कार्रवाई जो है कंप्लीट कर देगा। अब जो समाअत हुई है वो आपके सामने रखते हैं और जिसमें रिमार्क्स आए हैं अताब बंदयाल साहब के जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, फिर अतर मिनिल्लाह साहब क्या कहते हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब क्या कहते हैं,
وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ جی یہ جو ہمارا کسی نقطہ نظر سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم نے آئین کا تحفظ کرنا ہے، 90 روز میں الیکشن کروانا آئینی معاملہ ہے، اس معاملے کو لٹکانے کی اجازت نہیں دے سکتے، سپریم کورٹ آئین کی خلاف ورزی بالکل بھی برداشت نہیں کرے گی۔ اب اس کے اوپر جسٹس اطہر منیلا صاحب نے سوال اٹھایا کہ جی پہلے جسٹس اطہر منیلا صاحب اور جسٹس منصور سوال اٹھایا کہ جی پہلے یہ بھی دیکھا جائے گا کہ اسمبلیاں اس طرح تحلیل بھی ہو سکتی تھی یا نہیں، اب پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ اسمبلیوں کی تحلیل آئینی تھی یا نہیں۔ بات یہ ہے کہ جی اسمبلیاں تو بالکل آئینی طریقے سے تحلیل ہوئی ہیں اور اس میں دیکھنے والی یا کرنے والی کوئی بات بھی نہیں ہے۔ پنجاب جو ہے وہ الیکشن کروانا تھا اور عمران خان صاحب کا آئینی حق ہے پی ٹی آئی جماعت کا، وہ اسمبلیاں تحلیل کر سکتے ہیں اور یہ اس میں کوئی بھی جو ہے غیر آئینی کام نہیں ہوا۔ اگر کوئی غیر آئینی کام ہوا ہوتا تو لاہور ہائی کورٹ نے جو گورنر صاحب کا جو نوٹیفیکیشن انہوں نے جاری کیا تھا اس کو وہ ڈی نوٹیفائی نہ کر دے، اس کے بعد پرویز الہی صاحب نے اعتماد کا ووٹ لینے کے بعد جو ہے اسمبلیاں تحلیل کی ہیں اور اس میں کوئی بھی غیر آئینی کام نہیں ہوا ہے۔ یہ تو صرف ایک سماعت کو جو ہے وہ دونوں طرف سے دیکھا جا رہا ہے کہ کوئی بھی فریق جو ہے وہ یہ سوال نہ اٹھائے کہ جی جسٹس حضرات نے 9 رکنی لارجر بینچ بنایا اور پہلے دن ہی جو ہے وہ سماعت کا فیصلہ کر کے کہہ دیا کہ جی الیکشن جو ہے وہ 90 دن کے اندر ہی ہوں گے۔ لاہور ہائی کورٹ اس کے اوپر بالکل واضح کہہ چکی کہ جی الیکشن تو 90 دن کے اندر ہی ہوں گے۔ کل پشاور ہائی کورٹ نے باقاعدہ الیکشن کمشنر صاحب کو جو ہے وہ طلب کر لیا کہ جی آپ ذرا شیڈیول لے کر آئیں، آپ کیوں الیکشن نہیں کروا رہے ہیں؟ تو بالکل واضح ہے آئین میں، اس میں کوئی ہینکی بینکی نہیں ہو سکتی۔ اعتزاز احسن پاکستان کے جتنے سینئر قانون دان ہیں، گورنر لطیف کھوسہ، سلمان اکرم راجہ، سب نے یہ کہا ہے کہ جی آئین میں کوئی گنجائش نہیں ہے، الیکشن لیٹ نہیں ہو سکتے ہیں۔ صدر صاحب نے جو اس کی الیکشن کی تاریخ دی 9 اپریل کی، وہ بالکل ٹھیک دی ہے، کوئی غیر آئینی کام نہیں کیا۔ تو یہ صرف 1 یا 2 یا 3 دن کی سماعت ہوگی، اس کے بعد جو ہے اس کا یہی فیصلہ آئے گا کہ پاکستان میں 90 دن کے اندر الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ اب جب پنجاب اور کے پی کے میں الیکشن ہوں گے تو کیا سندھ اور بلوچستان میں الیکشن نہیں ہوں گے؟ تو ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ جیسے ہی پنجاب اور کے پی کے الیکشن کا فائنل ہو جائے گی کہ جب الیکشن ہونے ہی ہونے ہیں تو ساتھ ہی جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں، امپورٹڈ پرائم منسٹر جو ہیں، وہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے اور پورے پاکستان میں جو ہیں وہ الیکشنز ہوں گے۔ اس کے علاوہ اب ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ اور جہاں تک رہ گئی جیل بھرو تحریک، تو ہزاروں لوگ جو ہیں وہ نکلے ہوئے ہیں اور کل تو یہ عالم تھا اور آج بھی ابھی جو خبریں آ رہی ہوئی ہیں کہ جی لوگوں کو پکڑ ہی نہیں رہے ہیں، لوگ گرفتاری دے رہے ہیں اور جو حکومت ہے اور خاص طور پہ جو نگران حکومت ہے وہ بالکل بھی پکڑنے کو تیار نہیں ہے۔ اور کل جیسے اسد عمر صاحب کو، شاہ محمود قریشی صاحب کو جو ہے وہ ڈی جی خان جو ہے جا کر جیل میں بند کیا، عجیب جی منطق ہے اور سمجھ کچھ آ نہیں رہا ہے۔ بوکھلاہٹ کا شکار جو ہیں وہ بری طرح ہو چکے ہیں۔ اور اب کل سے جب یہ نوٹس لیا گیا، آج خود نوٹس جو لیا گیا اور یہ باقاعدہ جو دی گئی تھی، درخواست دی گئی تھی، یہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کی طرف سے اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کی طرف سے از خود نوٹس جو ہے وہ لینے کی درخواست کی گئی تھی، جس کے اوپر اب از خود نوٹس لیا گیا 184(3) کے تحت جو ہے یہ نوٹس لیا گیا۔ اور اب کل سے نیندیں جو ہیں وہ حرام ہوئی ہیں، کیونکہ جیسے ہی اس کے اوپر لازمی بات ہے، آئین میں واضح ہے اور ہڈلز کریٹ کی جا رہی تھی حکومت کی طرف سے۔ الیکشن کمیشن کو پوچھو تو وہ کہتے ہیں کہ جی گورنر صاحب نے دینی ہے، گورنر صاحب سے پوچھیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی میں تو مجاز ہی نہیں ہوں اس کا، اسمبلیاں میں نے تو توڑی نہیں ہے، تو اب جو ہے الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گا۔ تو الیکشن کمیشنر صاحب جو ہے وہ صدر نے جب دی تو اس کے اوپر جو حکومت ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی کہ نہیں جی صدر صاحب نے تو غیر آئینی کام کیا۔ تو اب پاکستان میں الیکشن جو ہیں وہ 90 دن کے اندر ہی ہونے ہیں، نہ صرف پنجاب اور کے پی کے بلکہ پورے پاکستان میں جنرل الیکشن جو ہیں وہ ہونے جا رہے ہیں۔ اب لاسٹ میں بات کر لیتے ہیں کہ جی ہمارے ڈی جی آئی ایس جنرل ندیم انجم صاحب، وزیر دفاع صاحب خواجہ آصف صاحب اور تمام ایک وفد جو ہے وہ کابل دورے کے اوپر پہنچا ہوا ہے اور وہاں ان کی جو ہے طالبان کے اہم رہنماؤں سے ملاقات ہوئی ہے۔ یہ دورہ صرف جو ہے سیکیورٹی کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے، کیونکہ پاکستان میں پچھلے کچھ 3 سے 4 ماہ کے اندر جو لگاتار متواتر جو ہیں حملے ہوئے ہیں، خاص طور پر ہمارے سیکیورٹی اداروں کے اوپر ہی حملے ہو رہے ہیں۔ پشاور پولیس لائن پر حملہ ہوا، اس کے بعد پھر کراچی پولیس لائن پر حملہ ہوا، کوئٹہ میں بھی ایسا ہی ایک حملہ ہوا جو زیادہ میڈیا کے اوپر نہیں آیا، لیکن متواتر جو ہیں وہ حملے ہمارے سیکیورٹی اداروں کے اوپر ہی ہو رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے یہ جو ہے ایک وزٹ کیا گیا ہے اور اس کے آنے والے جو ہیں دنوں میں اچھے سامنے آئیں گے اور ابھی اس کی کچھ زیادہ ڈیٹیل جو ہیں وہ سامنے نہیں آئی ہیں۔ بریفنگز جو ہیں وہ جب ہوں گی خواجہ آصف صاحب لازمی بات ہے آ کر بتائیں گے کہ ان کا وزٹ کیسا رہا ہے، تو اس کے بعد جو کچھ ڈیٹیلز آئیں گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا اور کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔